मिस्री में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मिस्री यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत रसूलों के अमाल 22 बाब 30 आयत और 23 बाब की 6 आयत से 11वीं आयत तक। अब तुझे रुमा में गवाही देनी होगी। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। उस वक्त कायद ने दूसरे दिन इस इरादे से कि खूब दरियाफ्त करे कि यहूदी इस पर क्या इल्ज़ाम लगाते हैं, उसे खोल दिया और हुक्म दिया कि सरदार काहिन और सारी अदालतें आलिया जमा हो और पालूस के नीचे ले जाकर उनके सामने खड़ा कर दिया। अब पालूस ये जानकर कि उनमें से बाज़ सदूकी हैं और बाज़ फरीसी अदालत आलिया में पुकारा, ए मर्दो भाइयों, मैं फरीसी और फरीसियों की औलाद हूँ और मुर्दों की क़यामत की उम्मीद के सबब से मुझ पर मुकदमा हो रहा है। जब उसने ये कहा तो फरीसियों और सदूकियों में इख्तलाफ हुआ और मजलिस में फूट पड़ गई, क्योंकि सदूकी तो कहते हैं कि ना क़यामत होती है, ना कोई फरिश्ता या रूह है, मगर फरीसी दोनों का इकरार करते हैं। बस बड़ा शोर हुआ और फरीसियों के फिरके के चंद फकिया उठे और यूं कहकर झगड़ने लगे कि हम इस आदमी में कुछ बुराई नहीं पाते हैं। अगर किसी रूह या फरिश्ते ने उससे कलाम किया है तो फिर क्या? जब बड़ी तकरार हुई तो कायद ने इस खौफ से कि लोग पालूस के टुकड़े टुकड़े न कर दें, फौज को हुक्म दिया, उतरकर उसे उनके दरमियान से जबरदस्ती निकलवा और किले में ले जाओ। और उसी रात खुदावंद पालूस के पास आ खड़ा हुआ और कहा, खातर जमा रख कि जैसा तूने मेरी बाबत यरूशलेम में गवाही दी है, वैसे ही तुझे रुमा में भी गवाही देनी होगी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 15, पहली आयत से दूसरी, 5वीं आयत और 7वीं से 11वीं आयत तक। जमायती जवाब, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर, मैं तेरी पनाह लेता हूँ। ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर, क्योंकि मैं तेरी पनाह लेता हूँ। मैं खुदावंद से कहता हूँ कि तू मेरा खुदावंद है। खुदावंद मेरी मिरास और मेरे जाम का हिस्सा है। तू ही मेरे बहरे का निगहबान है। जमायती जवाब, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर, मैं तेरी पनाह लेता हूँ। मैं खुदावंद को मुबारक कहता हूँ, क्योंकि उसने मुझे सलाह दी है और रात ही को मेरा कालब मुझे नसीब करता है। मैं हर वक्त खुदावंद को अपनी निगाह में रखता हूँ। जब वो मेरी दाहिनी तरफ है तो मैं जुम्मश न खाऊंगा। जमायती जवाब, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर, मैं तेरी पनाह लेता हूँ। इसलिए मेरा दिल खुश और मेरी रूह शादमान है, बल्कि मेरा जिस्म भी अमन से रहा करेगा, क्योंकि तू मेरी जान को आलम असफल में न छोड़ेगा और न तू अपने मकदस को सड़ने ही देगा। जमायती जवाब, ऐ खुदा मेरी हिफाजत कर, मैं तेरी पनाह लेता हूँ। तू मुझको जिंदगानी की राह, अपने हजूर में खुशी की भरपूरी
اور اپنے دائنے ہاتھ پر دائمی سرور دکھائے گا۔ جماعتی جواب: اے خدا میری حفاظت کر، میں تیری پناہ لیتا ہوں۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد: ہاللویا، ہاللویا، ہاللویا۔ جاؤ جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، میں دنیا کے آخر تک ہر روز تمہارے ساتھ ہوں۔ ہاللویا۔ آج کی انجیل مقدس یوحنا کے مطابق 17 باب 20 سے 26 آیت۔ وہ بھی ایک ہوں۔ اس وقت یسوع نے اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر کہا، اے قدوس باپ، میں صرف انہی کے لیے نہیں بلکہ ان کے لیے بھی عرض کرتا ہوں جو ان کے کلام کے وسیلے سے مجھ پر ایمان لائیں گے، تاکہ وہ سب ایک ہوں، جس طرح کہ تو اے باپ مجھ میں ہے اور میں تجھ میں ہوں، وہ بھی ہم میں ایک ہوں، تاکہ دنیا ایمان لائے کہ تو نے مجھے بھیجا ہے، اور وہ جلال جو تو نے مجھے دیا ہے میں نے انہیں دیا ہے، تاکہ وہ ایک ہوں جس طرح کہ ہم ایک ہیں، میں ان میں اور تو مجھ میں، تاکہ یہ وحدت میں کامل ہو جائے، اور تاکہ دنیا جان لے کہ تو نے مجھے بھیجا ہے، اور کہ جس طرح تو نے مجھے پیار کیا ہے اسی طرح انہیں بھی پیار کیا ہے۔ اے باپ، میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی جنہیں تو نے مجھے بخشا ہے جہاں میں ہوں میرے ساتھ ہوں، تاکہ میرے اس جلال کو دیکھیں جو تو نے مجھے دیا ہے، اس لیے کہ تو نے دنیا کی تکوین سے پیشتر ہی مجھے پیار کیا۔ اے عادل باپ، دنیا نے تجھے نہیں جانا مگر میں نے تجھے جانا ہے، اور میں نے تیرا نام ان پر ظاہر کیا ہے اور ظاہر کروں گا، تاکہ وہ پیار جس سے تو نے مجھے پیار کیا ہے ان میں ہو اور میں ان میں ہوں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹ کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرستی پاتے ہیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام تک بھی اس چینل کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پائیں، صحت پائیں، تندرستی پائیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہریں، آمین۔